अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज। असेंबली तहलील करने की तौसीक कर दी है, ये आज फवाद चौधरी साहब ने पीटीआई की एक तवील मीटिंग के बाद बाहर आकर मीडिया को बताया। इमरान खान साहब इससे पहले केपी और पंजाब हुकूमत से निकलने के बारे में ऐलान कर चुके हैं। ये कब होगा, ये कैसे होगा, इसका लाएमल क्या होगा, प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करेंगे। उसके बाद डिफॉल्ट के बादल मंडला रहे हैं, ये हम नहीं कह रहे। मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक मजमून लिखा है और उसमें अपनी ही हुकूमत के खिलाफ एक चार्ज शीट उन्होंने सामने रख दी है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम डिफॉल्ट हो सकता है या नहीं होगा, इस पे बात करेंगे। और आखिर में गैर यकीनी की सूरत हाल बरकरार है, क्योंकि जब सियासी इंस्टेबिलिटी होगी तो उससे जुड़ी पॉलिटिकल के इंस्टेबिलिटी के बाद ये मुआशी इंस्टेबिलिटी भी होगी और दूर दूर तक कहीं भी इस वक्त इस्तेहकाम नजर नहीं आ रहा है। आगाज करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब ने पिंडी में आकर अपनी तकरीर की। ये कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि वो इस्तीफे देने का फैसला कर देंगे, बल्कि हमने बहुत सारी फुटेजेस में देखा कि उनके साथ जो इर्द गिर्द केपी के मिनिस्टर्स बैठे हुए थे और जो बाकी असेंबली के मेंबरान बैठे हुए थे, खान साहब के इस ऐलान के बाद वो भी चौंक गए। बहरहाल वो ऐलान खान साहब ने जो किया सुनिए। जो मैंने फैसला किया अब ये कि हमने अब इस निजाम का हिस्सा नहीं रहना। मैं अपनी सारी चीफ मिनिस्टर्स अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी से अब मिलूंगा। हमने फैसला किया है कि हम सारी असेंबलियों से निकलने लगे हैं। ये तो किसी को मालूम नहीं था कि ये खान साहब ऐलान करने जा रहे हैं। और ऑब्वियसली केपी असेंबली तो चले, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास मेजॉरिटी है। जो वहां के वजीर आला हैं वो भरपूर तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं। लेकिन पंजाब के अंदर सूरत हाल चूंकि थोड़ी मुख्तलिफ है तो वो पावर्ड बाय पीटीआई ही जो हुकूमत है, लेकिन वहां पे जो वजीर आला है वो परवेज इलाही साहब थे। तो ऑब्वियसली नेचुरली जो सबसे पहला सवाल उठा कि जी परवेज इलाही साहब क्या अपनी असेंबली तहलील कर देंगे? ये सवाल पीपल्स पार्टी ने भी उठाया और फिर इसका जवाब परवेज इलाही साहब ने खुद ही दे दिया कुछ देर बाद। वो सवाल क्या था, उसका जवाब क्या था, ये सुनिए। परवेज इलाही बहुत समझदार आदमी है और उनको पता है हादसाती तौर पर वजीर आला बने हैं, तो वो कभी भी नहीं चाहेंगे परवेज इलाही कि इमरान खान जैसे बेवकूफ के कहने पे वो अपने यहाँ इख्तियार छोड़े। पंजाब हुकूमत ये इमरान खान की अपनी हुकूमत है और ये अमानत है हमारे पास। जब इमरान खान साहब कहेंगे असेंबली तोड़ने का, मैं आधा मिनट भी देर नहीं करूंगा इंशाअल्लाह ताला। तहरीक अदम एतमाद और गवर्नर राज की गूंज भी हमें सुनाई दी। पीएमएलएन और जो इत्तेहादी हुकूमत है उन्होंने ये कह दिया कि भाई ये क्या अपनी असेंबलियां तोड़ेंगे, हम तहरीक अदम एतमाद ला सकते हैं, हम अपना वजीर आला पंजाब में ला सकते हैं। गवर्नर राज के बारे में धमकियां दे दी, जरा सुनिए। अदम एतमाद की तहरीक जो है वो 20% मेंबर्स ने करनी होती है। इतनी तादाद केपी के में भी है और यहाँ पंजाब वो हो जाएगी तो फिर ये असेंबली नहीं तोड़ सके, फिर इनको इस्तीफा देना पड़ेगा। केपी के में गवर्नर राज लगना चाहिए, पंजाब में गवर्नमेंट बन जाएगी। इस वक्त अगर हम देखें कि भाई ये नंबर गेम क्या है इन असेंबलियों के अंदर, क्योंकि कौमी असेंबली के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्तीफे दे चुकी है, लेकिन फर्दन जाकर वहां पर उन्होंने अभी तक इसकी तस्दीक नहीं की। कुछ हमारी पीटीआई के रहनुमाओं से बात हुई, उन्होंने कहा कि अब वो तस्दीक भी कर देंगे और पंजाब और केपी से जब निकल जाएंगे तो ये नंबर गेम क्या होगी, ये जरा मोटा मोटा हिसाब हमने निकाला है। कौमी असेंबली के अंदर हुकूमती पीडीएम इत्तेहाद के पास 179 सीट्स हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 120 है, पीटीआई के मुनर्रिफ लोग 20 है और जीडीए के पास 3 है। पंजाब असेंबली में पीटीआई हुकूमती इत्तेहाद के पास 190 सीट्स हैं, जिसके अंदर पीएमएलक्यू की भी नशिस्तें शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा में देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 97, ऑपोजिशन इत्तेहाद के पास 46 जो है वो सीट्स हैं। यहां पर बजाय लगता यही है कि अब इलेक्शन ही होगा, कोई दूसरी हुकूमत बनाने के इम्कानात ज्यादा नहीं है। पंजाब के अंदर पीडीएम फिर भी क्लेम करती है कि हम ये कोशिश कर सकते हैं। सिंध असेंबली के अंदर जो है अगर आप देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 30 लोग हैं। बलोचिस्तान असेंबली के अंदर अगर हम देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 7 लोग हैं। तो ये कुल कितनी सीट्स हुई, ये फवाद चौधरी साहब ने जब इस्तीफों के तौसीक के हवाले से आज बयान दिया तो उसके बाद वो नंबर भी बता दिया। 567 सीट्स हैं, जिससे पीटीआई क्लेम करती है कि वो इस्तीफे दे देंगे या जब असेंबली तहलील होगी तो 567 सीट्स खाली हो जाएंगी। क्या कहना था फवाद साहब का, सुनिए। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली तहलील करने के फैसले की तौसीक कर दी गई है। जुमे के दिन पंजाब की पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला लिया गया है और हफ्ते को खैबर पख्तूनख्वा की इजलास जो है वो बुला लिया गया है और इन दोनों इजलासों के बाद ये असेंबलियां तहलील कर दी जाएंगी। सिंध और बलोचिस्तान से हमारे तमाम अरकान जो हैं वो अपने इस्तीफे जमा करा रहेंगे। हम स्पीकर कौमी असेंबली को भी अप्रोच कर रहे हैं
और हम उनसे कह रहे हैं कि हमारे जो MNAs के रेजिग्नेशंस हैं वो भी एक्सेप्ट जो हैं वो किए जाएं। इसके नतीजे में मुल्क में 567 सीटें जो है वो खाली हो जाएंगी और इनके ऊपर इलेक्शंस होंगे। अब ये असेंबली तहलील कैसे होती है? हमने आइन का आर्टिकल 112 निकाला, हमने कहा जरा देखिए रिविजिट करते हैं इसको, जो जिसको नहीं पता उनको भी पता चल जाए। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का दस्तूर है, इसकी जो शिक है 112(1) वो कहती है कि गवर्नर सूबाई असेंबली को तहलील कर देगा अगर वजीर आला उससे ऐसा मशवरा दे, और सूबाई असेंबली बजज उसके कि इससे कबल तहलील ना कर दी गई हो, वजीर आला की तरफ से ऐसा मशवरा दिए जाने के बाद 48 घंटों के खात्मे पर तहलील हो जाएगी। यानी इसकी तशरीह इस आर्टिकल में वजीर आला के हवाले से मानी अखज नहीं किए जाएंगे कि इसमें किसी ऐसे वजीर आला का हवाला शामिल है जिसके खिलाफ सूबाई असेंबली में अदम एतमाद के वोट की किसी करारदाद का नोटिस दे दिया गया हो लेकिन इस पर राय दही ना की गई हो, या जिसके खिलाफ अदम एतमाद के वोट की कोई करारदाद मंजूर हो गई हो। जो 112 का जो दूसरी शिक है वो कहती है कि गवर्नर भी अपनी सवाबदीद पर लेकिन सदर की माकबल मंजूरी के ताबे सूबाई असेंबली को तोड़ सकेगा, जबकि वजीर आला के खिलाफ अदम एतमाद का वोट मंजूर किए जाने के बाद सूबाई असेंबली के किसी रुकन का दस्तूर के अहकाम के मुताबिक सूबाई असेंबली के अरकान की अक्सरियत का एतमाद रखने का इम्कान ना हो, जिस तरह के इस गर्ज से बुलाई गई सूबाई असेंबली के इजलास में मालूम हुआ हो। पंजाब और केपी असेंबली से तो निकलने का इमरान खान साहब की आज पूरी जो जमात है उसने तौसीक कर दी है। अच्छा, केपी में लास्ट टाइम बड़ा इंटरेस्टिंग सिचुएशन हुई थी कि जब वहां पर कोई असेंबली तहलील या तोड़ने की कोई ऐसी बाज गश दूर दूर से भी थी तो वहां पर तहरीक अदम एतमाद आ गई थी, और उस वक्त सेंटिमेंट ये था कि गालिबन वहां हुकूमत बचाने के लिए खुद ही वो लेकर आई गई थी। बहरहाल एक एनेक्डोट सा था। आमिर जिया साहब हमारे साथ हैं, अतर काजमी साहब हमारे साथ हैं। कल एक अहम तब्दीली भी होने जा रही है और उसके बाद देखते हैं कि क्या सियासी मंजरनामा जो है कि किसी और तरफ जाता है, या इस वक्त जो हम ये एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी देख रहे हैं ये ही रहेगी। आमिर साहब आपसे आगाज करते हैं। सर, अब आप देख रहे हैं कि जो कल एक जाहिर सी बात है एक तब्दीली होने जा रही है एस्टैब्लिशमेंट के अंदर, उसके बाद अगले 2 से 3 हफ्ते आप देखते हैं कि भाई थोड़ा सा एक ठहराव आएगा। हालांकि खान साहब ने इस्तीफों को अनाउंस करके बिल्कुल एक नया हंगामा खड़ा कर दिया। देखिए, पहली बात ये कि जनरल आसिम मुनीर साहब को हनीमून पीरियड नहीं मिलेगा। जो सेटलिंग इन पीरियड होता है ना, सुकून से गुजारने का हर जो नया आने वाला होता है उसको मिलता है। ये बिल्कुल थिक ऑफ द थिंग्स में आ रहे हैं और इस वक्त जो है बहुत सारे लोगों की, पाकिस्तानियों की निगाहें जो हैं वो GHQ की तरफ लगी हैं। वो समझ रहे हैं क्योंकि सियासतदान जो हैं अपने मसाइल हल करने में खुद नाकाम हैं, तो वो समझते हैं कि इसमें जो है कोई जब नई क़यादत फौज की आएगी तो सिचुएशन को डिफ्यूज करने में जो है अपना किरदार अदा करेगी, एक मस्बत किरदार अदा करेगी। अच्छा, इसमें ज़ाहिर है कि बाजवा साहब की पोजीशन है जाने वाले आर्मी चीफ की कि जी फौज का सियासत में कोई अमल दखल नहीं है। यकीनन ये पोलिटिकली करेक्ट पोजीशन है, लेकिन हमें ये समझना चाहिए कि बाज़ औक़ात जो तरक्की पजीर ममालिक होते हैं हमारे जैसे, वहां पर जो इस मुल्क का सबसे मुनज़्ज़म, सबसे मजबूत जो इदारा होता है उसको मुल्क के इस्तेकाम के लिए बाज़ औक़ात कहते हैं ना बियॉन्ड द कॉल ऑफ ड्यूटी जाना पड़ता है। तो इस वक्त वही सूरत हाल है, क्योंकि जिस तरह का इस वक्त हमारे यहाँ सियासी बुहरान है और वो हर दिन के साथ बढ़ता जा रहा है। अगर आपको मईशत ठीक करनी है तो सियासी इस्तेकाम की जरूरत है, आपको दिफा मजबूत करना है, खारजा ताल्लुकात के महाज पे कुछ करना है, पहली शर्त होती है सियासी इस्तेकाम, और वो उस वक्त तक नहीं आएगा जब तक इस बात का फैसला नहीं होगा। इस वक्त जो एक इमरान खान का आपको बयानिया पसंद आए ना आए, लेकिन इमरान खान के बयानिए को पजीराई हासिल है और उसको आप जो है कहते हैं ना कालीन के अंदर नहीं वो झाड़ू दे के फेर सकते कि जी अब उसकी कोई हैसियत नहीं है। तो मसला तो है और उसको हल भी करना पड़ेगा। अगर हम आंखें बंद करेंगे, शुतुरमुर्ग की तरह हम रेत में अपना सर दे लेंगे तो उससे पाकिस्तान को फायदा नहीं होगा। इस वक्त नुकसान जो हो रहा है न इमरान खान का इतना है, ना नवाज शरीफ का, ना जरदारी साहब का, न शरीफ खानदान का। नुकसान पाकिस्तान का और पाकिस्तानियों को होना है। जल्द इस मसले को हल करें। जी, इकोनॉमी के इतने बड़े बड़े जो इंडिकेटर्स हैं ये हमारे सामने मुंह खोले खड़े हुए हैं। मुझे तो समझ नहीं आती कि इस वक्त इक़्तिदार की जो लड़ाई है ये हो कैसे सकती है जबकि मुल्क के लिए और प्रेसिंग इश्यूज हैं। सो अतर साहब, अब सिचुएशन ये है कि मुल्क में कल एक तब्दीली है। इस दौरान इमरान खान साहब जो हैं अपना लेकर आए यहाँ पर जो भी लॉन्ग मार्च था, यहाँ आकर लोगों का एक्चुअली मेरा भी ये ख्याल था कहेंगे हम साथ मिलके चलेंगे और आगे का लाए अमल करेंगे। वो बात करने के बाद उन्होंने यकदम इस्तीफा दे दिया।
یہ اسپر آف دا مومنٹ ہے, یہ پہلے سوچا ہوا تھا کہ کسی کو نہیں معلوم تھا, اور اس پورے سینیریو میں یہ اوور لیپ کر رہا ہے اس تبدیلی کے ساتھ, یہ اس کو کیسے دیکھتے کانٹیکسٹ میں آپ؟ دیکھیں اس میں دو چیزیں, ایک جو تبدیلی ہے, انسٹیٹیوشنز جو ہوتے ہیں نا وہ بڑے شپس کی طرح ہوتے ہیں, جتنا منظم انسٹیٹیوشن ہوگا وہ اتنا اس کے اندر تبدیلی جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ آپ کو نظر آئے گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک دم سے 180 ڈگری یا 90 ڈگری کا آپ کو ٹرن نظر آ جائے, اس میں ٹائم لگے گا ہر چیز کے اندر, اور یہ منظم اداروں کی خوبی ہوتی ہے, اس لیے کہ وہ دیکھ کہ ایک سسٹم ہوتا ہے اس کے تحت ان کو چلنا پڑتا ہے. تو اگر کوئی یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ کل سے کوئی ایسی تبدیلیاں آ جائیں گی کہ جب سب کچھ سامنے ہو جائے گا, مجھے نہیں لگتا. مجھے لگتا ہے کہ ٹائم لگے گا اور آہستہ آہستہ چیزیں آگے بڑھیں گی. دوسری بات جو خان صاحب نے استعفوں, اس پہ یقیناً انہوں نے سوچا ہوگا, اور اس میں انہوں نے کیا تاثر کیا زائل کیا ہے. بہت سارے دوستوں کی خواہش تھی, لوگوں کی خواہش تھی ہمارے یہاں کہ خان صاحب اسلام آباد جائیں گے, اور تاثر پورے 6 ماہ کے دوران یہ قائم کرنے کی کوشش کی گئی کہ عمران خان کسی جتھے کے ذریعے اقتدار پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں. جو انہوں نے استعفیٰ دے دیا وہ ٹوٹل وہ تاثر زائل ہو گیا, اس لیے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس سسٹم سے مسئلہ اور اس سسٹم میں بہتری کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ انتخابات ہوں. ہم کوئی آپ سے طاقت کے زور کے اوپر اقتدار نہیں لینا چاہتے. طاقت وہی ہے جو جمہور کے پاس ہے, جمہور ڈیسائیڈ کرے گا. ہماری گریوینسز ہیں, ہمیں یہ لگتا ہے کہ سسٹم نے ہمیں پروٹیکٹ نہیں کیا, اور گزشتہ اس 6 ماہ کے دوران جو کچھ ہوا اس میں آپ کو ماہر معاشیات ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اگر آپ روز جا کے کریانہ پہ شاپنگ کرتے ہیں, اپنے موٹر سائیکل میں پیٹرول ڈلواتے ہیں, بچوں کی اسکول فیس دیتے ہیں, یونیفارم لیتے ہیں, تو آپ اتنے ہی ماہر معاشیات ہیں جتنا کوئی اور ہے. آپ کو سمجھ آ رہا ہے کہ ملک کے اندر ہو رہا کیا ہے. تو وہ جو اٹر فیلئر ہے گورننس کے محاذ پہ اور معیشت کے محاذ پہ, وہ بھی پھر عمران خان صاحب کا جو بیانیہ ہے اس کو تقویت دیتا ہے, اور عوام کی بھی خواہش ہے کہ آپ الیکشنز کی طرف جائیں. لیکن عامر زیاد صاحب, حکومتیں ہوتی ہیں اور ضمنی انتخابات اس میں اپوزیشن جیتا بھی کرتی ہے. جو حکومتی اتحاد ہے وہ توجہ دیتا ہے کہ بھائی ہم نے بھی تو ضمنی انتخاب جیتے تھے, اور ہم جب الیکشن کے بارے میں کہتے تھے تو کہا جاتا تھا کہ جی ٹرم کمپلیٹ ہونے کی بات کی جائے. اس وقت چونکہ ہم بھی 13 جماعتیں ایک طرف ہیں, ہم بھی کہتے ہیں کہ ہم ٹرم کمپلیٹ کرنا چاہتے. خان صاحب نے ضرور جیتے ہیں یہ انتخابات, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کے کہنے پہ ہم انتخابات کرا دیں. ہم اپنی مرضی سے انتخاب کرائیں گے, بیکاز ان ہائنڈ سائٹ ان کے اپنے ووٹر کے سامنے بھی یہ ان کو امپریشن جائے گا جی کہ ایک شخص نے ہمیں کہہ دیا, اس کی دھمکی سے ڈر کے ہم نے انتخابات کرا لیے. سو امیج پرابلم ہے ان کے لیے بھی, وہ بھی پیچھے نہیں جا سکتے یہاں سے اگر وہ جانا چاہیں بھی. دیکھیں بظاہر تو اس مطلب آرگیومنٹ میں آپ کو کہیں گے بڑی جان اور منطقی نظر آئے گا. بالکل دنیا میں نہیں ہوتا, کسی جمہوریت میں نہیں ہوتا کہ بائی الیکشن میں اگر حزب اختلاف جیتے تو انتخابات ہو جائیں. لیکن پاکستان کی بڑی پیکولر قسم کی صورتحال ہے. یہاں پر قومی اسمبلی میں جو پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے, جس کے 120 سے زیادہ لوگ ہیں, وہ اس وقت نہیں بیٹھے ہوئے. نامکمل اسمبلی ہے. قومی اسمبلی جب نامکمل ہو اس کا مطلب ہے قانون سازی نہیں ہو پا رہی درست طریقے سے. آپ کے یہاں جو دوسری شرط ہوتی ہے جی ایک مؤثر حزب اختلاف کا ہونا قومی اسمبلی کے اندر. یہاں پر ایک ہم ٹریڈ یونین میں ٹرم یوز کرتے ہیں پاکٹ ٹریڈ یونین کی, جو کہ مینجمنٹ کی ہوتی ہے. تو یہاں پر ایک پاکٹ قسم کی اپوزیشن ہے کہ جس کا ہونا نہ ہونا برابر ہے. قانون سازی ہوتی ہے تو اس کا کہتے ہیں عوام سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, وہ صرف ہوتی ہے جناب احتساب قوانین میں تبدیلی کے لیے کہ جو 0.0000 پتہ نہیں کتنے فیصد لوگوں کا بھی مسئلہ نہیں ہے, صرف ایک شریف خاندان کا ہے, ان کے قریبی حواریوں کا ہے, بہت کم لوگوں کا ہے, یعنی کہ درجنوں میں ہوں گے وہ, یا 100-200 ہوں گے, 300 ہوں گے. تو بات یہ کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کی وجہ سے اس حکومت کی لیجٹمیسی جو ہے وہ ڈے 1 سے کوسچن مارک ہے. اور پھر ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تک یہ حکومت جو ہے اپنا کہتے ہیں نا ایکٹ ٹوگیدر نہیں آپ کو کرتی ہوئی نظر آ رہی کہ 13 حکومتی تقریباً قومی حکومت ہے نا, لیکن فیصلے نہیں ہو رہے. کیونکہ فیصلے نہیں ہو رہے, اور آپ جو ہے جو آپ کو جو ڈار صاحب کو لایا گیا ہے, اگر معیشت کی بات کریں تو ڈار جو ہے وہ ریفارم کے وزیر خزانہ نہیں ہے, بالکل نہیں. ڈار آرم ٹوسٹنگ کے وزیر خزانہ ہے. یہ فجنگ کر لیتے ہیں, دیگر یہ کرتب دکھا لیتے ہیں. تو ملک کو جو ہے ریفارمز کی ضرورت ہے, سخت ریفارمز کی ضرورت ہے. اچھا وہ ایک پاپولر جماعت کر سکتی ہے جو کہ اپنے لوگوں سے کہے جی بھائی قربانی دینی پڑے گی 2 سال 1.5 سال. ابھی میں بات کر رہا تھا ایک بہت ہی معروف ہمارے بزنس مین ہے کراچی کے, انہوں نے کہا جی کم از کم میں دیکھ رہا ہوں یہ جو اس وقت سلو چل رہی اکانومی, کم از کم 1.5 سے 2 سال لگیں گے اس کو باؤنس بیک کرنے میں. تمام معیشت یہی کہہ رہے ہیں کہ اقدامات آج سے شروع کریں. تو لیکن یہ کیسے کرے گی حکومت؟
یہ حکومت تو مطلب ہے بورو ٹائم پر ہے، اور ظاہر ہے کہ دیکھیں نا انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی کیونکہ انسرٹنٹی ہے، ڈومیسٹک انویسٹر نہیں لگا رہا، شریف خاندان پیسے نہیں لگا رہا، مفتاح اسماعیل صاحب نے ڈار صاحب اپنا پیسہ لگائے نا یہاں پر، مفتاح اسماعیل صاحب نے تو سر اب خود ہی کہہ دیا کہ یہ جو ڈیفالٹ کا رسک ہے یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ ان کے سابق وزیر فائنانس جو بھی چند ماہ قبل خزانہ تھے جی فائنانس کے تھے. سو اطہر اب ایشو یہ ہے کہ جب خان صاحب نے یہ طے کر لیا کہ ہم نے استعفے دینے ہیں، اس کے بعد آج مشاورتی اجلاس بھی ہو گیا. اچھا اس کے بعد فواد صاحب نے آ کے، اور میں کچھ اور پی ٹی آئی کے لوگوں کے بیانات دیکھ رہی ہوں، کہتے ہیں جی ہم جمعرات جمعے تک بیٹھ کر پھر ایک مشاورتی اجلاس کریں گے اور پھر ہم یہ کر لیں گے لائے عمل طے. اب اس میں اور سیاسی طور، چلو قانونی تو سمجھ میں آ گئی، وزیر اعلیٰ آپ کے پاس ہیں، آپ دلیل کریں، اسمبلی 24 گھنٹے نہیں لگیں گے. کیا یہ ٹائم بائنگ کر رہے ہیں خان صاحب کہیں نہ کہیں کہ بھئی کچھ اپنا لیوریج انہوں نے پورا ٹیبل پہ رکھ دیا کہ ہم اس ایکسٹریم تک جا سکتے ہیں، اب اس کے بعد یہ سارا بات چیت کریں ہم سے؟ جی بالکل، یہ پوسچرنگ ہے ایک طرح سے، وہ بتا رہے ہیں پیغام بھیجنے کے جناب ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، اگر اس میں آپ اپنا کوئی کردار ادا کر سکتے ہیں، یہاں پہ اگر آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں تو ہم رکنے کے لیے تیار ہیں، اس لیے کہ دسمبر کے مہینے میں اور جنوری کے مہینے میں کچھ چیزیں ایسی ہیں اکانومی کے حوالے سے جس میں کسی کی بھی خواہش یہ نہیں ہوگی کہ اس موقع کے اوپر حکومتیں گرنا شروع ہو جائیں. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے اوپر خان صاحب کا ان سے اتفاق ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، ہم ابھی اگر آپ ہمیں الیکشن کی کوئی ڈیٹ دے دیں تو ہم اسمبلیاں نہیں توڑتے، ہم نے جو آئی ایم ایف سے اگلی قسط لینی ہے ہم وہ لے لیتے ہیں، اگر ہماری کوئی پیمنٹس ہونی ہے ہم وہ پیمنٹس کر دیتے ہیں، اس کے بعد آپ ہمیں کوئی الیکشنز کی ڈیٹ دے دیں. تو میرے خیال میں خان صاحب کا یہ کلیور سیاسی موو ہے کہ ایک طرح سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو ٹائم بھی دے رہا ہوں، میں یہ کرنے جا رہا ہوں، اگر اس سے پہلے آپ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کر سکتے ہیں. تو مجھے تو یہی لگتا ہے کہ وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ان سے کوئی رابطہ ہو. لیکن کیا یہ فائنل ٹرمپ کارڈ ہے اس کے بعد؟ کیا خان صاحب کے پاس کوئی اور ٹرمپ کارڈ؟ اگر کہتے ہیں کہ جی نہیں آپ کریں استعفے، دیکھتے ہیں آپ مینج کریں اپنے اتحادیوں کو پنجاب میں، ہم پنجاب کے اندر اپنی حکومت لانے کی کوشش کرتے ہیں، کے پی کے اندر ہم تحریک ادب اعتماد ابھی نہیں لا سکتے کیونکہ سیشن ہو رہا ہے، لیکن ایونچولی وہ کہیں گے جی چلیں وہاں پر بھی ہم آپ کا سیاسی طور پہ مقابلہ کرتے ہیں، نہیں دیتے الیکشن سیٹ آپ کے اوپر، پھر کیا؟ دیکھیں جو اس وقت پاکستان کے اندر صورتحال ہے نا، اس وقت کسی کے پاس بھی ٹرمپ کارڈ نہیں ہے، کسی کے پاس وہ کارڈ نہیں ہے جس کو وہ پھینک کے بازی پلٹ دے، نہ وہ حکومت کے پاس ہے نہ خان صاحب کے پاس ہے. 6 مہینے سے خان صاحب کی بھی خواہش تھی کہ بہت ساری چیزیں ہوں جو نہیں ہو سکی، اسی طرح حکومت کی بھی خواہش تھی کہ جناب خان صاحب کو ہم نے فارغ کر دیا ہے، طاقتور حلقے بھی ہمارے سائڈ پہ ہیں، خان صاحب کو ایک طرح سے ہم نے ان کے سامنے بھی کھڑا کر دیا ہے تو ہم آرام سے حکومت کریں گے. لیکن 13 جماعتوں کی حکومت یا اس سے بھی زیادہ شاید جماعتیں ہیں پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی، لیکن اس کے باوجود وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک شخص ہمیں حکومت نہیں چلانے دے رہا. تو کسی کے پاس بھی ٹرمپ کارڈ نہیں ہے، ہر کسی نے سوچنا ہے کہ کیا وہ موو کریں گے اور شارٹ ٹرم کیا وہ گین لے سکیں گے. خان صاحب کا اس وقت جو موٹیو ہے، جو اس وقت ان کا ٹارگٹ ہے کہ میں نے الیکشنز لینے، ان کا یہ ٹارگٹ ہے، کچھ ٹارگٹس انہوں نے اچیو کر لیے جو خود کو انہوں نے ریلیف دینا تھا، نیب قوانین، ای وی ایم، اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کا حق لینا، وہ انہوں نے کر لیے ہیں. اب کچھ چیزیں ایسی ہیں جو یہ اور کرنا چاہتے ہیں. ان کی خواہش یہ ہے کہ حالات تھوڑے سے بہتر ہو جائیں پھر ہم الیکشنز میں جائیں. اگر اس وقت ہم الیکشنز میں جائیں گے تو ہمارے ساتھ عوام نے بڑی بری صادق صاحب تو کہہ رہے 6 مہینے اور بڑھا سکتے ہیں، اسمبلی کی توسیع کر سکتے ہیں، اس کی میعاد کو کرنا پڑا تو ٹو بی آنیسٹ مجھے بالکل شک نہیں ہے کہ جو وہ کہہ رہے ہیں وہ مین کرتے ہیں. ان کی خواہش ہوگی کہ 6 مہینے چھوڑیں، سال بڑھا دیں، اس لیے کہ ان کو نظر آ رہا ہے اگر یہ اس وقت جائیں گے انتخابات میں ان کے ساتھ کیا ہونا ہے. اور جتنے بھی سرویز ہیں ان کو بھی پتا ہے، حکومتی ادارے بھی ہیں، ایجنسیاں بھی ہیں، وہ بھی ان کو رپورٹس دیتی ہوں گی، تو ان کی تو یہ خواہش ہے. لیکن اینڈ آف دا ڈے کتنا عرصہ آپ اس کو چھپا سکیں گے، کتنا عرصہ آپ بند کمروں کے اندر سیاست کرتے رہیں گے؟ آج اس ملک جو ہم نازک دور سے گزر رہے ہیں ماریا، ہاں ویسے تو ہر 75 سال نازک دور سے، تو جو حالات ہیں ملک کے اندر اور وہ جو نازک دور ہے اس میں اپوزیشن لیڈر کی کتنی اہمیت ہوتی ہے. قوم کو میں یاد کرواتا چلوں کہ راجہ ریاض صاحب ہمارے آفیشیل اپوزیشن لیڈر ہیں. کسی آپ نے نام سنا کسی ٹی وی پروگرام میں ان کو دیکھا؟ کسی چیئرمین نیب کی تعیناتی کے اوپر وہ کچھ نمودار ہوئے تھے کہیں سے، مجھے یاد ہے. ہاں ایگزیکٹ. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اس سسٹم کی کریڈیبلٹی کیا ہے. تو یہ سسٹم اتنا مضبوط نہیں ہے، سب کو کچھ نہ کچھ فیصلے کرنے پڑیں گے. اور جس طرح عامر صاحب نے کہا ہم ایک جسے کہہ سکتے ہیں نا کہ ایک ایسی صورتحال سے گزر رہے ہیں کہ جہاں پہ ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسی چیزیں ہمیں کرنا پڑیں جو عام حالات میں، عمومی حالات میں دیگر ممالک میں نہیں. کیا سیاسی کردار ہونا چاہیے؟ میرے نہیں ہونا چاہیے، لیکن کیا ایک تقریر کے بعد سیاسی کردار کے ختم ہونے کا کوئی فریم ورک ہمارے سامنے آیا ہے؟ وہ نہیں ہے، اس کا وقت لگے گا، ہمیں پتہ چلے گا جی کہ انڈیکیٹرز کیا ہے اس کے. ہم اس کا ضرور انتظار کریں گے کہ یہ ملک سر چلانا ہے ایونچولی تو اس ملک میں سیاسی قوتوں نے چلانا ہے. ایٹ لیسٹ میری یہ اس پر آئے. پروگرام کا وقت میں ابھی ایک بریک لیں گے، واپس آئیں گے تو اس کے بعد مفتاح اسماعیل صاحب نے اپنی حکومت کے خلاف چارج شیٹ کر دی. کیسے؟ بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक जी। पाकिस्तान की सियासत में अब जो आपकी पहले की दी हुई स्टेटमेंट्स हैं, आपके ऑपोजिशन के दौरान रवैया है, वो ही वापस आकर सियासी जमातों को हॉन्ट करता है। अगर मौजूदा पीडीएम इत्तेहाद की बात करें, इसके आने से पहले यानी कि अप्रैल में हुकूमत तब्दील होने से पहले ये क्या एजेंडा था, किस बात पे, क्या महंगाई कम करने पे, क्या इकोनॉमी को बेहतर करने की बात करके आते थे जलसों के अंदर और मुख्तलिफ इंटरव्यूज के अंदर और मुख्तलिफ मुकामात पे। इकोनॉमी को ठीक करने के बारे में कौन कौन से इकदाम करके इमरान खान साहब ने बिल्कुल कबाड़ा कर दिया था मईशत का, ये हमें तकारीर सुनाते सुनाते ये हुकूमत में आ गए कि ये सब कुछ फिक्स करेंगे। तो कुछ उसमें से बयानात हमने आपके लिए निकाले हैं, आपकी याद दहानी कराने के लिए जरा सुनी। तेल की कीमतें बढ़ी, गैस की कीमतें बढ़ी, बिजली की कीमतें बढ़ी, टैक्सेस लगाए, मुल्क का इन्होंने कबाड़ा कर दिया है, मईशत का जनाजा निकाल दिया है। पाकिस्तान की तारीख के संगीन तरीन बहरान में आज हम मुब्तला हैं। तुम्हारी नाअहली के नतीजे में पाकिस्तान की मईशत को जमीन पे बिठा दिया, उसे जमीन बोस कर दिया। इस हुकूमत ने मुल्क की मईशत को तबाह कर दिया है, कारखाने उजड़ गए हैं, तरक्की का अमल उजड़ चुका है। इस शख्स ने इस मुल्क में ऐसा मुआशी बहरान पैदा किया है कि हमारा महंगाई की शरह, बेरोजगारी, गुर्बत तारीखी सतह तक पहुंच चुका है। बिजली महंगी, आटा महंगा, पेट्रोल महंगा, चीनी महंगी, गैस महंगा। घबराना नहीं, वक्त आ गया है कि हम इस नालायक को घर भेजे, अब साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाए। सब हमें ऑपोजिशन के कोई बयानात जो हैं इस वक्त चलाने की जरूरत ही नहीं है। इमरान खान साहब क्या कह रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कह रहे हैं, में जरूरत नहीं, क्योंकि ये सारे बयानात ही इस वक्त आपके सामने, आपके जो दावे और वादे थे सामने आके खड़े हो गए हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब जो कि साबिक मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस थे, गुज़श्ता 8 माह में इस मुल्क को 2 मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस नसीब हुए। ये भी इस मुल्क की एक बहुत बड़ी बदबख्ती है कि जी स्टेबिलिटी नहीं रहती, किसी एक को अगर कुर्सी पे लाकर बिठाया जाता है तो फौरन से पहले उसको महलाती साजिशों से हटा भी दिया जाता है। लेकिन बहरहाल मिफ्ता साहब ने जो डॉन में आर्टिकल शाया किया, उसमें अपनी ही मौजूदा हुकूमत के हवाले से उन्होंने एक चार्जशीट पेश की। सिर्फ ना मौजूदा दौर के बारे में, मौजूदा दौर हुकूमत के, बल्कि 2013-2018 के अंदर भी जो पॉलिसीज थी उनके ऊपर भी उन्होंने तनकीद की। वो अपनी ही उस वक्त की हुकूमत के नाकिद बन के उभरे हैं। उन्होंने ये कहा कि 5 महीने बाद उनको वो फिक्स करने की उन्होंने कोशिश की, लेकिन वक्त बहुत कम था। बहरहाल उस जो आर्टिकल में कहा क्या है मिफ्ता साहब ने, आपको हम उसमें से कुछ पॉइंट्स जरूर बताते हैं। वो कहते हैं जी मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकती, क्योंकि इस हुकूमत ने अपनी मर्जी और ख्वाहिश से इक्तदार हासिल किया। अभी तक ये हुकूमत वो काम नहीं कर सकी जो पाकिस्तान के लिए बेहतर है। पीटीआई ने कोरोना वबा को बेहतर तरीके से हैंडल किया। 2013 से 2018 तक नून लीग के दौर में बरामदात 38% कम होकर जीडीपी का 8.5% हो गई थी। इसी अरसे के दौरान मुल्क की तारीख का दूसरा बड़ा करंट अकाउंट खसारा पैदा हुआ। अब पाकिस्तान के डिफॉल्ट होने का खतरा मजीद बढ़ चुका है। दिसंबर में बॉन्ड्स की अदायगियों के बावजूद डिफॉल्ट का खतरा खत्म नहीं होगा। हमारे पास अब गलती की कोई भी गुंजाइश नहीं है। ये मिफ्ता इस्माइल साहब का इस हवाले से कहना था, जबकि इसहाक डार साहब कह चुके हैं जी, हम की ट्वीट भी आपको हम दिखा दें, मौजूदा फाइनेंस मिनिस्टर, वो कहते हैं जी कि जो ब्लूमबर्ग कहता है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा, ये दावा ठीक नहीं है। पाकिस्तान अपनी जो तमाम कमिटमेंट्स है उनको ऑनर करेगा और वक्त पे ऑनर करेगा, और डिफॉल्ट का वो कहते हैं कि इस वक्त कोई खदशा नजर नहीं आ रहा। पाकिस्तान क्या डिफॉल्ट के खतरे के बहुत करीब आ चुका है? इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के सिलसिले में। डॉक्टर इशफाक हसन साहब माहिर माशियत, बहुत शुक्रिया सर मैं ज्वाइन करने के लिए। सर सबसे पहले तो मिफ्ता इस्माइल साहब का जो कॉलम है वो कोट करना चाहती हूँ। उन्होंने खुद ही अपनी मौजूदा हुकूमत के लिए खतरे की घंटियां बजा दी हैं। वो कहते हैं कि जी डिफॉल्ट रिस्क दिसंबर के बाद बढ़ रहा है। फिर क्या सूरत हाल होगी सर? क्योंकि मिफ्ता साहब जो हैं इनसाइडर भी हैं, थोड़े से डिसग्रंटल जरूर हैं, लेकिन बहरहाल वो कहते हैं कि डिफॉल्ट का खतरा बढ़ता जा रहा है, जबकि इसहाक डार साहब ऑन द अदर हैंड कहते हैं कि डिफॉल्ट नहीं होगा, ना कभी किया है हमने डिफॉल्ट और अभी भी नहीं होगा। देखिए मैंने भी पढ़ा है मिफ्ता इस्माइल साहब का आर्टिकल, उनका अपना एक व्यू है और मैं उनके व्यू की कदर करता हूं, लेकिन नॉट नेसेसरीली कि मैं उनके व्यू से एग्री करता हूं। ठीक है, ठीक है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो इस आर्टिकल में सही नहीं है, जो मैं इस पे नहीं ज्यादा वक्त लगाना चाहता हूं। उनका अपना एक व्यू है और हमें उनके व्यू को रिस्पेक्ट करना चाहिए। जहां तक इनसाइडर हैं, ये
اور ساغدار صاحب کے درمیان ہے جو بھی چیزیں ہیں وہ اور چیز ہے جس میں نہیں پڑھنا چاہتا ہوں، لیکن ناٹ نیسیسری کہ میں ان کے ویوز سے ایگری کرتا ہوں. اب رہا کہ کیا پاکستان، دیکھیں اتنا زیادہ مس پرسپشن کریٹ کیا گیا ہے نا یہ کریڈٹ ڈیفالٹ سواپ کو لے کر کہ ہمارے لوگوں کو کسی نے سوچا بھی نہیں ہے کہ یہ ہے کیا چیز ہے. بس ایک کے سے نکلا دوسرے نے تیسرے، وہ سینا گزٹ جو ہے وہ چلتا چلا گیا کہ بس پاکستان کا ڈیفالٹ کر رہا ہے. دیکھیں کریڈٹ ڈیفالٹ سواپ جو ہے نا یہ ایک پرسپشن ہے، پرسپشن، اٹ از ناٹ ریالٹی، اٹ از اے پرسپشن. کن کا یہ پرسپشن ہے؟ یہ جو پاکستان کے بانڈ میں جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے ان میں سے چند انویسٹر کا، یہ نہیں ہے کہ سارے کے سارے انویسٹر ہیں ان کا ویو، چند انویسٹر کا یہ ویو ہے کہ پاکستان شاید دسمبر 5 کو $1 بلین کا جو سکوک بانڈ ہے اسلامک بانڈ وہ میچور ہو رہا ہے تو پاکستان اس کی ادائیگی شاید نہ کر سکے. یہ ان کا پرسپشن ہے، ان کا ویو ہے، اس کا ریالٹی سے تو کوئی تعلق نہیں ہے نا. صحیح. اسی طرف جو ہے آپ کے اسٹیٹ بینک کے گورنر صاحب بھی کہہ رہے ہیں، فائنانس منسٹر بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے کبھی ڈیفالٹ نہیں کیا ہے، نہ کریں گے. یہ حقیقت ہے، پاکستان نے کبھی ماضی میں ڈیفالٹ نہیں کیا ہے. آج تو پھر بھی $8 بلین لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. جب میں منسٹری آف فائنانس پہ تھا اور جب ہم لوگوں نے نیوکلیر دھماکہ کیا تھا پاکستان پہ تو پاکستان پہ تو اکنامک سینکشن لگا ہوا تھا. آج تو کوئی پاکستان پہ اکنامک سینکشن نہیں ہے. لیکن اور ہمارے پاس جو باہر سے تمام انفلوز رک گئے تھے، آج ہمارے پاس کوئی انفلوز رکے نہیں ہیں. جو انفلوز آ رہے ہیں اس وقت بالکل بند ہو گیا تھا. تو جتنی جو ڈیٹ کی پیمنٹ تھی ہم وقت پہ کیے چلے جا رہے تھے جس کی وجہ سے ہمارے ریزرو گرتے یہ $400 ملین سے بھی نیچے چلا گیا تھا. اس کو بھی ہم نے ڈیفالٹ نہیں کیا. تو آج تو اللہ کے فضل سے $8 بلین کے قریب ہے. لیکن میں یہاں پر ایک وارن کر دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں جو ڈرائیونگ سیٹ پہ ہوتا ہے نا وہ ڈرائیور جو ہے چاہے گاڑی کو اپنے منزل تک پہنچا دے یا کھڈے میں گرا دے، اس کے ہاتھ پہ ہے نا ڈرائیونگ سیٹ. تو ڈیفالٹ اسی وقت کرے گا جب کوئی حکومت وقت اس کو کسی نے یہ مینڈیٹ دیا ہے کہ پاکستان کو بالکل سری لنکا ٹائپ کے کرائسس میں لے آ کر کھڑا کر دو. تو اگر وہ چاہے حکومت وقت تو ہو سکتا ہے ڈیفالٹ. لیکن سر ظاہر سی بات ہے کوئی حکومت وقت تو یہ نہیں چاہے گی نا سر کہ نہ کسی کو یہ پولیٹیکلی سوٹ کرتا ہے نہ. یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ اگر حکومت وقت چاہے تو ملک ڈیفالٹ کر سکتا ہے اگر چاہے. لیکن سر وہ مطلب یہ تو اس کی ایک سیاسی قیمت بھی ہے نا، ایڈمنسٹریٹو تو ہے ہی، اس کے بعد پولیٹیکل قیمت بھی ہے غالباً. یہ تو کوئی بھی نہیں کرنا چاہے گا. تھوڑا سا آگے بڑھتے سر، یہ جو تو یہ جو IMF کا ریویو ہے جس کے حوالے سے یہ بار بار یہ خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ وہ جو ریویو کے ایک تو پہلے وہ شروع لیٹ ہو رہا ہے اور دوسرا یہ کہ کیا اس میں پاکستان اپنی شرائط پوری کر پائے گا یا نہیں کر پائے گا، اور اس کے بعد آبویسلی اس کے بعد اگر ہم آف ٹریک چلے گئے تو پھر یہ ساری معاملات جو ہیں اور کمپلیکیٹ ہو جائیں گے. آپ کو کیا لگ رہا ہے اس وقت؟ دیکھو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ دس از دی ورسٹ IMF پروگرام ایور گیون ٹو اینی کنٹری ان دی ہسٹری آف دی IMF. جتنی میری نالج انڈرسٹینڈنگ ہے اتنا مشکل ترین پروگرام IMF نے کبھی بھی کسی حکومت کو نہیں دیا، پاکستان میں بھی اور پاکستان کے باہر میں بھی. ٹھیک ہے، اور یہ ہوتا ہے سارا سیاسی ہوتا ہے. IMF کا پروگرام اٹ از اے پیورلی پولیٹیکل ان نیچر. ٹھیک ہے، اور اسی دن کے لیے میں عمران خان صاحب کو منع کرتا رہا اس وقت کہ آپ نہ جائیں کیونکہ جیو اسٹریٹجک حالات بہت بدل گئے ہیں. جب انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ بھی جب وزارت خزانہ میں تھے تو آپ تو گئے ہیں IMF میں، تو میں نے ان سے کہا تھا کہ اس وقت ہم جو پاور جو ہے دنیا کے سپر پاور ہم اس کے رائٹ سائڈ پہ کھڑے تھے، آج ہم ان کے لیفٹ سائڈ پہ کھڑے ہیں. تو بڑی چیزیں بدل گئی ہیں. پھر وہ انہوں نے ان کو مائک پومپیو کا اسٹیٹمنٹ دیا، بتایا، یاد دلایا، جو اس وقت کے سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے. ٹھیک ہے، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جب حکومت تھی ان کے جو سیکرٹری آف اسٹیٹ تھے انہوں نے سپٹمبر کے مہینے میں 2018 میں ایک اسٹیٹمنٹ دیا جس میں میں ان کو کوٹ کرنا چاہتا ہوں ان کے اسٹیٹمنٹ کو. میک نو مسٹیک، وی ول ناٹ الاؤ IMF ٹو لینڈ منی ٹو پاکستان ٹو ری پے چائنیز ڈیٹ.
समझ गए जी कि हम पाकिस्तान को ये नहीं IMF को कहेंगे कि पाकिस्तान को पैसे दो ताकि पाकिस्तान चाइना के डेट जो है ये वापस कर सके। तो टारगेट कौन था? चाइना था। तो मैंने यही बताया कि सर माजी में जितने भी हमने प्रोग्राम किए हैं कभी तो इस लेवल पे कभी इंटरफेरेंस नहीं हुई है और ना कभी इस किस्म की चीजें बातें किसी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के लेवल पे कही गई है। अब क्या होगा डॉक्टर साहब, बिकॉज अब प्रोग्राम में तो चले गए, बादल नखास्ता चले गए, इस वक्त सियासी तौर पे जो इंटरनेशनल मामलात हैं वो भी हम उसमें, वो हमारे लिए वो हवा मुवाफिक नहीं है, लेकिन अब हमने कमिटमेंट्स तो दे दी ना। अब आपको क्या लग रहा है आगे ये जो अगला रिव्यू है जो ये दिसंबर वाला, ये आपको? हाँ ठीक है। पहली बात यह है कि बादल नाखस्ता नहीं गए, हमें लेकर जाया गया, घसीट कर लेकर जाया गया। ठीक है, हम उस पर डिटेल में नहीं जाना चाहता हूँ। अभी यह है कि हमने जब 7th और 8th रिव्यू जब कंबाइंड हुआ तो हमने बहुत सारे जो हैं उनको IMF को कमिटमेंट की थी कि हम ये करेंगे इस पीरियड में। जहां तक ये है कि जो टारगेट रखे गए हैं रेवेन्यू के, मेरा ख्याल है कि FBR वो रेवेन्यू का टारगेट अचीव शायद ना कर पाए और ऑब्वियसली नहीं कर पाएगा क्योंकि जो जिस तरीके से मुल्क में हालात है, अफरा तफरी मची हुई है, कोई मतलब यह है कि किसी का टेंशन इकॉनमी पे नहीं है, इकॉनमी अल्लाह वास्ते चल रही है। तो ऐसे में तमाम जो लीडिंग बिजनेसमैन हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, ये सब साइड लाइन पे इस वक्त बैठे हुए हैं। तो मुल्क में इकोनॉमिक एक्टिविटी बहुत कम हो गई है। तो जाहिर सी बात है कि जब मईशत का पहिया घूमेगा तो रेवेन्यू आएगा ना। तो दूसरी चीज यह है कि FBR के पॉइंट ऑफ व्यू से कि जी देखें आपने तो इंपोर्ट पे बड़ी पाबंदी लगा दी है, LC ऑनर नहीं हो रहे हैं, तो फिर हम कहां से टैक्स इकट्ठा करेंगे? ये FBR की जो है ना वो मैं कहूंगा कि एक बहानाबाजी है, इसलिए कि क्या सिर्फ इंपोर्ट के बलबूते ही पे हम रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं कि इंपोर्ट बढ़ेगा और करेंसी डिवैल्यू होगा तो रेवेन्यू FBR का बढ़ जाएगा और टारगेट से ज्यादा भी अचीव कर लेते हैं? देखिए ये कोई जरूरी तो नहीं है कि गवर्नमेंट की पॉलिसी है कि करंट अकाउंट को ठीक करना है, एड्रेस करना है, उसके लिए उन्होंने सही तरीके से इंपोर्ट कंप्रेशन पॉलिसी इख्तियार की हुई, बिल्कुल ठीक डायरेक्शन पे हो जा रहे हैं। लेकिन FBR जो है अगर उसकी सारी रिलायंस इंपोर्ट पे है तो ये 26,000 जो लोग काम कर रहे हैं FBR में, क्या उनकी जरूरत है फिर 26,000 लोगों को रखने की? अगर सिर्फ हमने इंपोर्ट से ही रेवेन्यू इकट्ठा करना है तो फिर 26,000 लोग क्यों क्या काम कर रहे हैं? ये इंटरनल रेवेन्यू सर्विस क्या कर रहा है? IRS जिसको आप कहते हैं, सेल्स टैक्स वाले क्या कर रहे हैं? देखिए सेल्स टैक्स का जो बेस है ना, ये इस वक्त पाकिस्तान में वेरी हाई डबल डिजिट इन्फ्लेशन है, तकरीबन 28-29% रेट ऑफ इन्फ्लेशन है। तो जो हमारा एग्जिस्टिंग टैक्स बेस है ये तो ऑलरेडी इन्फ्लेट हुआ है 28-29%। तो फिर रेवेन्यू क्यों नहीं आ रहा है? यहां से रेवेन्यू आना चाहिए, क्यों नहीं आ रहा? अगर नहीं आ रहा तो ये FBR की कमजोरी है। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर इशफाक हसन साहब मौजूद थे। इसी हवाले से जो एक उनकी बात से हम हौसला अफजा है वो ये कहते हैं कि डिफॉल्ट का रिस्क एटलीस्ट उनको नहीं नजर आता कि इस वक्त कोई हम उसके करीब है। पाकिस्तान से पहले डिफॉल्ट नहीं किया, उनको लगता है कि अभी भी डिफॉल्ट के आसार उनको दिखाई नहीं देते हैं। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे तो फिर अपनी कंक्लूडिंग सेगमेंट करेंगे। आप लोग हमारे साथ रहिए। आखिर में हम बात करेंगे इस मुल्क के अंदर जो ह्यूमन राइट्स और जो एक आम शहरी के हकूक है उस हवाले से। आजम स्वाति साहब का केस, उन्होंने एक मुतनाज़ ट्वीट की, जो वो ट्वीट की उसके अल्फाज के चुनाव पे या उसमें जो बात की गई है, अगर उस पर एतराज है तो तरीक़ेकार मौजूद है और तरीक़ेकार ये है कि उनको भरपूर तरीके से कानून के तहत इंसाफ फराहम किया जाए। एक ही शहर में एक केस के ऊपर मुतअद्दिद FIRs दर्ज कर ली जाए, ये किसी तरीके से भी एक मुनासिब अमल नहीं होगा। इस वक्त उनके पास मुल्क के हर तूल और अर्ज में स्वाति साहब के ऊपर FIR दर्ज की गई। इमरान खान साहब उनकी हिमायत में सामने आए हैं। उन्होंने ट्वीट की, उन्होंने कहा दस्तूर का आर्टिकल 14 शर्फ इंसानी को काबिल हुर्मत करार देता है। चुनाचे सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस से मेरा सवाल है कि आया दस्तूर के इस आर्टिकल का इतलाक महज रियासत के ताकतवर हुकाम तक ही महदूद है, क्योंकि बाकी सबके लिए तो शर्फ इंसानी जैसे बुनियादी हक को भी तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं। सेनेटर आजम स्वाति को बरहना किया गया, तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उनकी अहलिया को एक नाजेबा गैर कानूनी वीडियो भिजवाकर उनकी तजलील की गई। हफ्तों तक वो सुप्रीम कोर्ट से हसूल इंसाफ के मुंतजर रहे, मगर उनकी कोशिशें बेसूद साबित हुई। जब काबिल फहम गुस्से और मायूसी के आलम में वो इन ज्यादतियों पर रद्द अमल का इजहार करते हैं तो उन्हें जेल में डाल दिया जाता है और मुल्क भर में उनके खिलाफ कम बेश 15
पर्चे काट दिए जाते हैं। अपने मुआज़िज़ जजेस से मैं फिर पूछता हूं कि इस सब में इंसाफ किधर है? क्या दस्तूर का आर्टिकल 14 इम्तियाजी तौर पर महज आला और ताकतवर रियासती हुकाम के लिए ही काबिल इतलाक रहेगा? आज फवाद चौधरी साहब ने बाहर आकर एक और बात कर दी। उन्होंने कहा उनके बेटे का फोन आया और उन्हें खदशा है कि सेनेटर आजम स्वाति साहब को कत्ल किया जा सकता है। अभी इनका बेटा जो है उसका रोते हुए फोन आया है इमरान खान साहब को कि आजम स्वाति को कल पुलिस मुकाबले में कत्ल करवा दिया जाएगा। अभी उनका बेटा कह रहा है कि उसे अदालत में पेश ना करे। हमारी इत्तला ये है कि उसको कल गोली मरवा दी जाएगी। बदतरीन से बदतरीन जुर्म करने वाले को भी रियासत भरपूर हक देती है कि वो अपनी डिग्निटी के साथ इस निजाम के अंदर अपने दिफा का हक रखे और एक परसेप्शन ऑफ जो जस्टिस है वो होना भी बहुत जरूरी है। ड्यू प्रोसेस भी बहुत ज्यादा जरूरी है। आजम स्वाति साहब ने जो कहा उसका जो जवाब उनको देने का मौका दिया जाना चाहिए और इस तरह से 15-16 FIR उनके ऊपर जिस तरीके से कर दी गई हैं